अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। आइए जानते हैं सेहत से मुतल्लिक कुछ अहम बातें। शहद और दालचीनी के इस्तेमाल से मोटापा और गले की खराबी दूर होती है। शहद और दालचीनी के इम्तिजाज से कई अमराज का इलाज किया जा सकता है। मोटापे से आजकल बहुत लोग परेशान नजर आते हैं। शहद और दालचीनी के जरिए वजन बआसानी कम किया जा सकता है। एक गिलास उबले हुए पानी में एक चुटकी दालचीनी पाउडर, इसमें एक छोटा चम्मच शहद मिलाकर रोजाना सुबह खाली पेट पीना वजन कम करने में मुफीद है। इसके आधे घंटे बाद नाश्ता किया जा सकता है। शहद एक ऐसे जरासीम कश महलूल का काम भी करता है जो गले की तकलीफ में फायदा पहुंचा सकता है। आधा कप पानी में एक चाय का चम्मच छिली हुई अदरक, एक या दो नींबू का रस और एक चाय का चम्मच शहद मिक्स करके गरारे करना गले की तकलीफ में कमी ला सकता है। शहद और दालचीनी के इम्तिजाज से कई अमराज का इलाज किया जा सकता है। इस मुरक्कब के फवायद मंदरजा झैल है। सर्दी खांसी, एक बड़ा चम्मच शहद कंकना गर्म करके इसमें एक चौथाई चम्मच दालचीनी पाउडर मिला ले। इस मुरक्कब का इस्तेमाल खांसी और सांस की तकलीफ में मुफीद है। बाल झड़ने के लिए, बाल झड़ने या गंजपन में गर्म जैतून के तेल में एक छोटा चम्मच शहद और एक छोटा चम्मचदार चीनी मिलाकर इस्तेमाल करना मुफीद रहेगा। नहाने से पहले सर पर यह मिक्सचर लगा लिया जाए। इसे 15 मिनट लगा रहने दें। इसके बाद इसे शैम्पू से बाल धो लें। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल के मरीजों के लिए शहद और दालचीनी मुफीद है। इन बीमारियों में मुब्तला अफराद को मुस्तकिल अपने ग़िज़ा का खास ख्याल रखने की ज़रूरत होती है। तेज़ाबियत में मुफीद होता है। हाजमे की खराबी, मैदे की जलन, तेज़ाबियत से शहद दालचीनी मुफीद है। हर खाने से कबल शहद और दालचीनी का पाउडर मिक्स करके इस्तेमाल करने से पेट में जलन या बदहजमी में आराम मिलता है। सेहतमंद दिल, तिबी तहकीकात रिपोर्ट्स में कहा गया है कि शहद में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट शरीयानों को सिकुड़ने से महफूज रखती है। बेहतर याददाश्त, तिबी माहिरीन ने शहद को जहनी तनाव में मुफीद समझा है और इसके अलावा शहद में मौजूद कैल्शियम दिमाग में आसानी से जज्ब हो जाता है। सर की खुश्की दूर करता है। शहद से बाल धोना सर की खुश्की में मुफीद है। इसके इस्तेमाल से सर की नमी बहाल होती है। मुदाफ़ियती निज़ाम मजबूत होता है। शहद में पॉलीफेनोल्स की मिक़दार ज़्यादा होती है। इसकी वजह से जिस्म का मुदाफ़ियती निज़ाम मजबूत होता है। एंटी बैक्टीरियल तहकीकात में ये बात सामने आई है कि शहद में एंटी बैक्टीरिया की खसूसियात पाई जाती है। इसे पीने से मैदे में मौजूद नुकसान पहुँचाने वाले बैक्टीरिया ख़त्म हो जाते हैं। क्या कम खुराकी उम्र बढ़ा सकती है? कई सकाफतों और मज़ाहब में रोज़ा रखने, एतदाल में खाने की मशक़ करवाई जाती है, जिसके बारे में कहा जाता है कि यह सेहत और उम्र को बढ़ाता है। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग इतनी लंबी उम्र क्यों पाते हैं? क्या इसका राज उनकी ज़िंदगी के अंदर छुपा है? क्या कम खाना इसकी एक अहम उन्सर है? सदियों से ये ख्याल किया जाता है कि कम खुराक लंबी ज़िंदगी का राज है। कई सकाफती और मज़ाहब में रोज़ा रखने, एतदाल में खाने की मशक़ करवाई जाती है। जदीद साइंस ने भी इस ख्याल की हिमायत की है। कई मुतालियात से पता चलता है कि कैलोरीज की कमी इंसानों जानवरों दोनों में उम्र बढ़ा सकती है। ताहम ये बात काबिल गौर है कि कम खुराकी और तवील उम्री के दरमियान ताल्लुक पेचीदा है, जिसे मुकम्मल तौर पर समझा नहीं गया है। इसके अलावा बाज़ मुतालियात से ये भी पता चलता है कि कैलोरी की कमी मखसूस हालात ही में फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, जैसे कि मोटापा, चंद दायमी बीमारी। दूसरी तरफ बहुत ही कम खुराक के इस्तेमाल से ग़िज़ाई कमी और सेहत के दीगर मसाइल ले सकते हैं। हम सब जानते हैं कि सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए मुतवाज़न ग़िज़ा का होना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। सेहतमंद ग़िज़ा तवील उम्री की कुलीद है। तहक़ीक़ से पता चलता है कि जो अफराद सेहतमंद ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं वह आम तौर पर उन लोगों से ज़्यादा अरसा ज़िंदा रहते हैं जिनके ग़िज़ाई शेड्यूल में गैर सेहतमंद ग़िज़ाएँ शामिल होती है। सेहतमंद ग़िज़ाओं में फल, सब्जियाँ, अनाज, कम चिकनाई वाला प्रोटीन वगैरह शामिल किया जा सकता है। ये ग़िज़ाएँ ज़रूरी विटामिन, मादनियात, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। गैर सेहतमंद ग़िज़ाओं के इस्तेमाल मसलन ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड्स और रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट, चीनी उम्र को घटा सकती है। ये ग़िज़ाएँ जहाँ सूजिश और अक्सीदी तनाव बढ़ा सकती है, वहीं उम्र बढ़ने के अमल में भी अहम किरदार अदा करती है। फल और सब्जियाँ एंटीऑक्सीडेंट है जो हमारे जिस्म में मौजूद खलियात को नुकसान से बचाने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। सालम अनाज फाइबर, विटामिन, मादनियात का एक अच्छा ज़रिया होते हैं जो निज़ाम हज़म और दिल की सेहत बरकरार रखने में काफ़ी मददगार साबित होते हैं। सेहत बख्श चर्बी, जिसे जैतून का तेल, मेवे, बीज दिल की सेहत और दिमाग की कारकर्दगी बेहतर बनाने में मददगार साबित हो सकते हैं। शक्कर और प्रोसेस्ड फूड्स सूजिश, मैदे की तेज़ाबियत, तनाव में इजाफे का सबब बनते हैं, जो कि उम्र बढ़ने के लिए अहम किरदार अदा करते हैं।
پانی ہمارے جسم کے لیے ضروری ہے، یہ ہمیں ہائیڈریٹ رکھنے اور ٹاکسن خارج کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ روزانہ زیادہ سے زیادہ پانی پیے۔ حال ہی میں کی جانے والی ایک تحقیق میں معلوم ہوا ہے کہ کم کھانے کا تعلق طویل عمر سے ہو سکتا ہے، خاص طور پر بزرگوں کے لیے۔ آئیے اس دلچسپ موضوع پر غور کریں اور دیکھیں کہ اب واقعی کم کھانا طویل عمری کا راز ہے اور عمر کا کیلوری کی حد بندی سے کیا تعلق ہے۔ ہمارا جسم توانائی کے لیے غذا کے ذریعے کیلوریز حاصل کرتا ہے۔ تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ کیلوری کی مقدار کم کرنا بغیر غذائی ضروریات سے محروم ہوئے جانداروں کی عمر بڑھا سکتا ہے۔ ایک نظریے کے مطابق کیلوری کی حد بندی ان جینز کو متحرک کر دیتی ہے جو خلیات پر مشتمل ہوتا ہے۔ یہ موازنہ مچھلیوں، کیڑوں، دیگر جانوروں میں دیکھنے میں آیا ہے۔ کیا تحقیق کے نتائج انسانوں میں بھی یہی دیکھے گئے ہیں؟ اب تک انسانوں پر کیے گئے کیلوری کی حد بندی متعلق تحقیق محدود ہے۔ بعض ابتدائی مطالعہ سے بات سامنے آئی ہے کہ کم کیلوریز والے غذاؤں پر زندہ رہنے والے افراد عام طور پر طویل عمر پا لیتے ہیں۔ گرچہ کیلوری کی حد بندی کا عمر پر اثر انداز ہونے کا امکان پایا جاتا ہے، لیکن یہ صحت مندی طویل عمری کا واحد طریقہ بالکل نہیں ہے۔ یورپ میں بانجھ پن دگنا ہو گیا ہے۔ یورپ میں ابھی 7 میں سے 1 جوڑے کو قدرتی عمل سے بچہ پیدا کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ برطانیہ میں اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت کے ایک ماہر نے ایک کانفرنس کے دوران بتایا ہے کہ یورپ میں ابھی 7 میں سے 1 جوڑے کو قدرتی طور پر مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ موٹاپا جنسی بیماری میں اضافہ ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایک جنسی جو بانجھ پن کا باعث بنتی ہے بیماری چلمیڈیا ہے اور اس کے شکار لوگوں کی تعداد دگنی ہو گئی ہے۔ پروفیسر لیجر نے کہا ہے کہ مردوں میں بانجھ پن میں ممکنہ اضافے سے جوڑے متاثر ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ آج کل کے نوجوان لوگ بانجھ پن کی کلینک میں مریض ہو گئے ہیں۔ ڈاکٹر لیجر کا کہنا تھا کہ نوجوانی میں جنسی عمل کے دوران لگنے والی بیماری خواتین کی اہم نالیوں کی بندش کا باعث ہوتی ہے اور جب یہ لڑکیاں بڑی ہو کر ماں بننا چاہتی ہیں تو حاملہ نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے کہا ہے کہ کیریئر بنانے والی خواتین دیر سے بچے پیدا کرتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ شرح پیدائش میں کمی کی وجہ سے یورپ کی آبادی کو خطرہ ہے۔ ڈاکٹر لیجر نے کہا ہے کہ اس رجحان کو روکا جا سکتا ہے۔ اس کے بارے میں انہوں نے شمالی یورپ میں سیکنڈینیویائی ممالک کی مثال دی جہاں خواتین کی جلدی بچے پیدا کرنے کی سازش کی گئی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ برطانیہ کو بھی فرانس کی طرح بچے پیدا کرنے کے لیے کیریئر میں وقفہ ڈالنے والے خواتین کو ٹیکس میں چھوٹ دینی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین میں 35 سال کے بعد بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ خربوزہ کھانا مزہ بھی ہے اور شفا بھی ہے۔ ڈائٹنگ کرنے والوں کے لیے بہترین سنیکس ٹھنڈے میٹھے خربوزے کی پھانکیں ہر کسی کے لیے پسندیدہ ہے۔ بچے، بڑے، بوڑھے افراد سب ہی اس خوش ذائقے پھل سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ یہ عموماً گولائی کی شکل میں لیکن قدرے چینی بال کی طرح دکھائی دیتا ہے۔ پکا ہوا تازہ خربوزہ مٹھاس سے بھرپور ہوتا ہے۔ اس میں پانی کے تقریباً 95% مقدار موجود ہے جبکہ یہ حیاتی معدنیات سے بھرپور ہے۔ اس میں موجود پانی کی وافر مقدار ٹھنڈک کا احساس دیتی ہے۔ اس میں موجود فائبر کی وجہ سے کھانے کے بعد شکم سیری کا احساس ہوتا ہے۔ اس میں انتہائی کم کیلوریز ہوتی ہے، یعنی 1 کپ خربوزے میں صرف 64 کیلوریز ہوتی ہے۔ یہ وٹامنز، منرلز سے بھرپور ہے۔ اس میں چکنائی تقریباً نہ کے برابر ہے، جو اسے ایک کے لیے ایک بہترین انتخاب ہوتا ہے۔ خربوزے میں کیلشیم 15 ملی گرام، فاسفورس 25 گرام، آئرن 0.5 ملی گرام، وٹامن سی 34 ملی گرام اور وٹامن اے 640 ملی گرام اور وٹامن بی 0.031 ملی گرام پائی جاتی ہے۔ خربوزہ خون میں کلاٹ بننے جو کہ ہارٹ اٹیک کا سبب بنتی ہے، اس کے عمل کو روکتا ہے۔ گوٹ کے بایولوجیکل فیملی سے تعلق رکھتا ہے جس میں کھیرا بھی شامل ہے جبکہ تربوز بھی اس فیملی کا ہی حصہ ہے۔ اس کا شمار گوکا سستے عام پھلوں میں ہوتا ہے لیکن افادیت کے لحاظ سے یہ بے حد مفید ہے۔ یہ قبض کشا پیشاب آور ہے جس کی وجہ سے جسم سے کئی زہریلے مادے خارج کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ اس میں کیلشیم، فاسفورس، وٹامن سی پایا جاتا ہے۔ خربوزہ کھانے سے پہلے کھانا زیادہ بہتر ہوتا ہے، یعنی آپ اسے صبح ناشتے کے بعد یا شام کے وقت بھی لے سکتے ہیں، البتہ خالی پیٹ اس کا استعمال صحیح نہیں۔ آپ دوپہر کے وقت کھانے میں خربوزے کے ایک پیالے سے اپنی غذائی ضرورت بآسانی سے پوری کر سکتے ہیں۔ جب کبھی آپ کو ایسا محسوس ہو کہ آپ کا ہاضمہ ٹھیک سے کام نہیں کرتا ہے تو آپ خربوزے کو اپنی خوراک بنا لیں۔ پانی سے بھرپور خربوزہ ہاضمے کے لیے بے انتہا مفید ثابت ہوگا، جسم میں توانائی پیدا کرے گا، اہم ذریعہ رہے گا، یعنی یہ نشاستہ شکر کے جزو بدن بننے کے عمل کے لیے ضروری ہے۔ لہٰذا خربوزہ کھانے سے آپ کو توانائی ملتی ہے اور بشاشت کا احساس ہوتا ہے۔ ناظرین، وقت ہو چکا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبر اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔